दोस्तों, लंदन से ज़ैनुल आबिदीन आपकी खिदमत में हाजिर है और एक इंतहाई दिलखराश वाक़या पेश आया है सिडनी की एक बीच पर, बोंडाई बीच पर। और जनाब, इसका हीरो भी एक मुसलमान है और इसका विलन भी एक मुसलमान है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, उसके पीछे वजह ये कि इस हमले में जो मुलव्वस शख्स पाया गया है, उसका नाम बताया गया है नवीद अकरम, और दूसरा जो शख्स है उसकी आइडेंटिटी अभी रिवील नहीं हुई। 2 लोग थे बेसिकली बंदूकों के साथ, जिन्होंने ज्यूज़, जो यहूदी कम्युनिटी है, उनके एक इवेंट में जाकर जनाब ये फायरिंग की है। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि उस जो मुसलमान शख्स था, उससे बंदूक छीनने की कोशिश, अपनी जान पर खेल कर उन यहूदियों की जान बचाने की कोशिश भी एक मुसलमान जिसका नाम अहमद अल अहमद है, उसने की है। तो अब इस पूरी जो ये स्टोरी है, ये पूरा जो इवेंट था, इसमें एक तरफ हीरो भी एक मुसलमान है, जबकि विलन भी मुसलमान है। अब ये डिपेंड करता है कि आप किस साइड ऑफ द स्टोरी को सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। अब ये सारी तफसीलात जो हैं वो बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स इसमें हुई हैं। जो है वो इंडिया, इसराइल, अफ़गानिस्तान, उसने ये सारा मलबा पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की है। पाकिस्तान ने कहीं न कहीं इससे बचकर जो है वो कुछ चीज़ें अफ़गानिस्तान पर डालने की कोशिश की है। लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया है, बल्कि हज़ारा दफ़ा बताया है, जब 9 मई, 10 मई के वाक़यात हुए, जब पाकिस्तान इंडिया की क्लैश हुए, तो मैंने तब भी बताया कि सोशल मीडिया आउटरेजेस से बचें और अपने ज़हन का इस्तेमाल किया करें। जब भी इस तरह का कोई वाक़या हो, तो फ़ौरन जो रिएक्शंस आ रहे होते हैं, जो फ़ौरन न्यूज़ आ रही होती है, उस पर कभी भी यकीन ना करें। उसके पीछे वजह ये होती है कि फ़ौरन इतनी जल्दी जो है वो, जो वहाँ पर पुलिस होती है, इदारे हैं होते हैं, वो किसी कंक्लूज़न पर पहुँचते ही नहीं हैं। क्योंकि उन्होंने अपने एसओपीज़ पूरे करने होते हैं, उसके बाद वो किसी कंक्लूज़न पर पहुँचते हैं। तो आप जो भी सोशल मीडिया पर ये खबरें या जो मामलात देखते हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ डॉलर कमाने के लिए और वायरल होने के लिए वो चीज़ें हो रही होती हैं। क्योंकि जो ज़िम्मेदार इदारे होते हैं, वो इतनी जल्दबाज़ी नहीं करते किसी भी कंक्लूज़न को ड्रा करने के लिए। अब जो चीज़ें सामने आई हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन है उसके पीछे असल में, और किस तंज़ीम से इस शख्स का ताल्लुक था जिसने ये हमला किया, और बचाने वाला शख्स कहाँ का था, और जो हमला करने वाला है, क्या वो नवीद अकरम वाक़ई पाकिस्तानी है या अफ़गानिस्तानी है, या किस मुल्क से उसका ताल्लुक है। अब जनाब, मामला कुछ इस तरह से है कि बोंडाई बीच इसका नाम है सिडनी में। और जनाब, इसको जो पुलिस इसको डील करती है, वो न्यू न्यू साउथ वेल्स की पुलिस जो है वो इसको डील करती है सारे मामले को, और उनके जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। अब जैसे ही ये वाकया होता है और इसकी वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करती हैं, तो फौरन से सोशल मीडिया ब्रिगेड्स जो हैं वो ऑन हो जाती हैं। एक तरफ इंडिया, इसराइल, अफगानिस्तान की सोशल मीडिया ब्रिगेड जो है वो बार बार कहती है कि ये जो हमला है, ये एक पाकिस्तानी शख्स ने किया है जिसका नाम नवीद अकरम है। अब मामला ये है कि जो तस्वीरें उसके साथ लगाई जाती हैं नवीद अकरम के नाम के साथ, वो जो शख्स है वो स्टूडेंट है, और वो 2018 में ऑस्ट्रेलिया गया था पाकिस्तान से, और अब वो कह रहे हैं कि वो अपनी एक कंपनी रन करते हैं। यानी उन्होंने फिर वीडियो अपलोड की, उन्होंने अपनी तस्वीर अपलोड की कि ये गलत तस्वीर मेरे साथ एसोसिएट की जा रही है। उसपे के पीछे मामला ये है कि क्योंकि इदारों ने नाम नवीद अकरम बताया था, तो लोगों ने कोई भी नवीद अकरम जो सिडनी में हो उसको स्क्रॉल किया, देखा, और उसकी जो वीडियोज़ हैं वो और फ़ोटोज़ जो हैं वो साथ लगाकर पब्लिश करना शुरू कर दी। हालाँकि वो उससे बिल्कुल भी शक्ल उसकी रिज़ेम्बलेंस नहीं रखती थी। उसके बाद जनाब मामला ये हुआ कि मुख्तलिफ जो न्यूज़ सेक्टर हैं, यानी बीबीसी, उसके बाद जनाब द ट्रिब्यून, और बहुत सारे जो क्रेडिबल द गार्डियन को मैंने पढ़ा, उसमें जो मैंने तफ़सीलात देखी, क्योंकि इस तरह के मौके पर आपको इंटरनेशनल क्रेडिबल इदारों की तरफ जाना चाहिए। अगर आप एक अच्छी और सच्ची खबर सुनना चाहते हैं या देखना चाहते हैं, तो आपको इंटरनेशनल इदारे के पीछे जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप पाकिस्तानी को सुनेंगे, तो वो अपने आप को महफ़ूज़ कर रहा होगा, अफ़गानिस्तानी को सुनेंगे, वो अपने आप को महफ़ूज़ कर रहा होगा, इंडिया को देखेंगे, तो वो अपनी ब्लेम गेम चल रहा होगा, इसराइल अपनी ब्लेम गेम। तो आपने थर्ड पार्टी को देखना है। सबसे पहले जो मौक़िफ़ मैटर करता था, वो मैटर करता था ऑस्ट्रेलिया के जो हुकूमत है उसका। जो वो मौक़िफ़ आया, उसमें उन्होंने जो है वो बताया कि रेड भी की गई है उसके घर में नवीद अकरम के, और उसको फिर मैंने ऑस्ट्रेलियन जो खबरें पढ़ी, उसमें बाकायदा उसका जो है ड्राइविंग लाइसेंस मिला है उसके पास से। तो ड्राइविंग लाइसेंस जो है, उस पे भी उसकी डिटेल्स हैं। उसका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो अप्रैल 2026 में एक्सपायर होने वाला था। इसके साथ-साथ जनाब उसकी डेट ऑफ बर्थ भी लिखी हुई है, जो कि 2001 की है। इट मीन्स कि वो तकरीबन 25 साल के थे नवीद अकरम। और उसके बाद जनाब इसके बाद मज़ीद जो तफ़सीलात हैं वो उन्होंने नहीं बताई, क्योंकि इम्पोर्टेंट उनके लिए ये नहीं था कि ये किस मुल्क से है। वो इंडिया से या पाकिस्तान से, इसराइल से, किसी भी मुल्क से है। इम्पोर्टेंट ये था, और ये
کوشش کی جا رہی ہے پتہ لگانے کی کہ اس کا کس تنظیم کے ساتھ تعلق تھا. کیا وہ سیلف موٹیویٹڈ تھا؟ کیا وہ جناب القاعدہ سے تعلق رکھتا تھا؟ کیا وہ داعش سے تعلق رکھتا تھا؟ کس وہ مذہبی ایکسٹریمسٹ جماعت سے تعلق رکھتا تھا؟ یہ زیادہ میٹر کرتا ہے آسٹریلین اتھارٹیز کے لیے. اور یہی انٹرنیشنل میڈیا بھی کوشش کر رہا ہے پتہ کرنے کی، کیونکہ کوئی بھی شخص کسی بھی جو ہے وہ ملک سے ہو، کسی بھی مذہب سے ہو، یہ اتنا میٹر نہیں کرتا. میٹر یہ کرتا ہے کہ کیا یہ سیلف موٹیویٹڈ اتنا اس کو سپیس مل رہی ہے یہاں پر کہ یہ سیلف موٹیویٹڈلی جو ہے وہ دہشت گردی چوز کر رہا ہے، یا پھر یہ کسی تنظیم سے اگر اس کا تعلق ہے جو انٹرنیشنلی دہشت گرد تنظیم ہے، تو پھر یہ یہاں پر ایک سیف انوائرمنٹ میں بیٹھ کر ان کے ساتھ رابطہ کیسے قائم کیے ہوئے ہے، تو اس پر ڈیٹیلنگ آتی ہے. لیکن پاکستان، انڈیا، اسرائیل، بنگلہ دیش، یہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہمارے ہیں، یہ پھر اس کو کسی نہ کسی دوسرے جو سوشل میڈیا بریگیڈ ہے وہ دوسرے ملک کے ساتھ جوڑ کر تو اپنی جو انا ہے اس کو تسکین دینے کی کوشش کرتے ہیں. اب ایک طرف نوید اکرم جو ہے، اکرم جو ان کو کوئی اون نہیں کر رہا، جبکہ دوسری جانب اگر دیکھیں تو جو احمد الاحمد ہے، ایک شخص آتا ہے، اس کی 58 سیکنڈ کی جو ایک ویڈیو جاری ہوتی ہے، جس میں ہم نے دیکھا کہ اس نے نہ صرف اس شخص سے بندوق چھینی جو یہ حملہ کر رہا تھا، بلکہ اس پر بندوق تانی اور اس کے بدلے میں اس کو بھی 2 فائر لگے. احمد الاحمد کو یہ کہا جا رہا ہے اور ہاسپٹل میں اب وہ سیف ہے. تو ایک طرف ایک مسلمان اٹیک کر رہا ہے اور دوسری طرف ایک مسلمان ہی اس سے بچا رہا ہے. اب جو یہ جو جناب احمد الاحمد ہیں، ان کو سارے مسلمان اون کر رہے ہیں. اس کی آئیڈینٹی میں کوئی شخص یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ پاکستانی ہے، یہ افغانستانی ہے، یہ بنگلہ دیشی ہے، یہ عربی ہے، یہ کون سا بھی ہے. صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلمان ہے وہ. سو ایک طرف جو مجرم ہے اس کی آئیڈینٹی کو سب لوگ ڈینائی کر رہے ہیں، یعنی اس کو اپنے ملک کا کنسیڈر کرنے کی کوشش نہیں کر رہے. دوسری جانب جو شخص بچانے کی کوشش کر رہا ہے اس کو سب لوگ اون کر رہے ہیں. سو یہ نظام ایسے ہی چلتا ہے، یہ معاملات ایسے ہی چلتے ہیں. سو معاملہ اس طرح سے ہے کہ ہم نے بیسیکلی اس مائنڈ سیٹ کو شکست کرنی ہے، دینی ہے، اور اس مائنڈ سیٹ کو ڈسون کرنا ہے. بیسیکلی یہ جو سارا معاملہ ہے یہ کسی ملک، کسی مذہب کا ہے ہی نہیں. اور اس واقعے نے فوراً ہی آپ کو پتا ہے کہ اگر اس طرح کا واقعہ ہوتا اور صرف یہ واقعہ ہو جاتا اور کوئی سیفٹی کے لیے مسلمان اگر اس میں انوالو نہ ہوتا، جیسے احمد الاحمد نے ایک بہادری کا مظاہرہ کیا، تو ہونا یہ تھا کہ مسلمانوں کے خلاف ایک پوری تحریک شروع ہو جانی تھی سوشل میڈیا پر، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ مسلمانوں کو باہر نکالو یہاں پر، یہاں سے، جیسے مختلف اوکیزنز میں ہم نے دیکھا ہے. سو نیوزی لینڈ کا واقعہ آپ نے دیکھا، کرائسٹ چرچ مسجد کا آپ نے واقعہ دیکھا، تو وہ مسلمان نہیں تھا. اس طرح کے اور سینکڑوں جو واقعات ہیں وہ اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر مسلمان نہیں تھے. سو اٹس ناٹ اباؤٹ دا ریلیجن، اٹس اباؤٹ دا مائنڈ سیٹ، کہ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بیسیکلی موٹیویٹ کرتا ہے اس چیز پر. اس میں مذہب کا کوئی کردار نہیں ہوتا، کیونکہ اگر صرف مذہب ہوتا تو پھر احمد علی احمد جو ہے وہ یہودیوں کو بچانے کے لیے اس شخص سے جا کر بندوق نہ چھینتے اور اپنی جان کو داؤ پر نہ لگاتے. ان کو اس بات کا نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ کوئی ویڈیو بھی بن رہی ہے اور میں کوئی ہیرو بن جاؤں گا، بلکہ انہوں نے جو ہے وہ صرف یہ دیکھا کہ کوئی ایک شخص ہے جو ایک رائفل کے ساتھ ایک رینڈم شخص کو قتل کر رہا ہے، تو میں اس کو بچاؤں گا. سو اس سے ہوا یہ کہ مسلمانوں کی جو عزت جانی تھی وہ کچھ حد تک بچ گئی. تو یہ پائرس مورگن کا بھی آپ نے ٹویٹ دیکھا ہوگا، جو مشہور و معروف اینکر ہیں، اور ہارٹ ٹاک آپ کو پتا ہے اس کے وہ اینکر ہیں، اور وہ بہت اچھی ڈیبیٹس کرتے ہیں اس ماحول پر. انہوں نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا اور سب لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا کہ یہ مذہب کی بات نہیں ہے، یہ مائنڈ سیٹ کی بات ہے. ایک مسلمان اگر اس طرف موٹیویٹ ہوا ہے تو دوسرا مسلمان جو ہے وہ اس سے بچانے کی بھی کوشش کر رہا ہے. تو جو اچھی چیز یہ ہے کہ جو امیگرینٹس ہیں وہ اس طرح کے معاملات میں بہت زیادہ جلدی پریشان ہوتے ہیں. ظاہر ہے جب کوئی ایک گندا انڈا نکلتا ہے تو اس کے کانسیکوینسز جو ہے وہ سارے لوگوں کو بھگتنے پڑتے ہیں. یعنی اگر ایک افغانستان کا کوئی شخص اگر کوئی حملہ کر دے گا تو سارے افغانستان پہ بیان لگ جائے گا. اگر پاکستان کا کوئی کر دیتا ہے کہ پاکستان پہ انڈیا کرے گا، بنگلہ دیش کرے گا، کہ جس ملک کا کوئی باشندہ اس طرح کی حرکت کرتا ہے تو وہ سارا ریڈ زون ہو جاتا ہے. سو اچھی چیز یہ ہوئی کہ اگر ایک کسی شخص نے اس طرح کی حرکت کی تو دوسرے نے اس کو کاؤنٹر کیا. سو دس از دا ورلڈ وی ریکوائر، کہ جس میں جو سارے لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کی جان کی پرواہ کریں. ہم نے اس دنیا میں نوید اکرم کی بجائے احمد الاحمد بن کر جینا ہے، تو پھر ہی یہ ایک خوبصورت اور ڈائیورس دنیا بنے گی. یہ ایک پیغام تھا، اس کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.